अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज हम बात करेंगे क्रिकेट की हिस्ट्री के ऊपर कि क्रिकेट कब वजूद में आई, किस मुल्क से इसका आगाज़ हुआ, इसका इंटरनेशनल मैच कब खेला गया, कब इसको रूल रेगुलेशन बनाए गए और फिर आहिस्ता आहिस्ता इसके ऊपर एक माफिया ने कब्ज़ा कर लिया। वो माफिया कौन था? वो जुआरियों का बहुत बड़ा ग्रोह था। और इन जो यादगार मैचेस हैं क्रिकेट के पहले दौर के, उनके जो खूबसूरत लम्हात कैमरों की निगाह ने कैद किए हैं, वो आपको दिखाते हैं। क्रिकेट के खेल की एक मारूफ तारीख है जिसका आगाज़ 16वीं सदी के आखिर में हुआ। जनूब मशरक़ी इंग्लैंड में शुरू होने के बाद ये 18वीं सदी में मुल्क में एक कायम शुदा खेल बन गया और 19वीं और 20वीं सदी में आलमी सतह पर तैयार हुआ। बैनुल-अक़वामी मैच 19वीं सदी से खेले जा रहे हैं और रस्मी टेस्ट क्रिकेट मैच 1877 से शुरू होते हैं। क्रिकेट एसोसिएशन फुटबॉल सॉकर के बाद दुनिया का दूसरा मकबूल तमाशाई खेल है। बैनुल-अक़वामी सतह पर क्रिकेट इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल के ज़ेर इंतज़ाम है, जिसकी रुकनीत में 100 से ज़्यादा ममालिक और इलाके हैं। हालांकि फ़िलहाल सिर्फ 12 मुल्क ही टेस्ट क्रिकेट खेलते हैं। खेल के कवानीन की वजाहत क्रिकेट के कवानीन में की गई है। इस खेल के मुख्तलिफ फार्मेट्स हैं, जिनमें घंटों में खेले जाने वाली एक रोज़ा क्रिकेट से लेकर टेस्ट मैचों तक शामिल हैं जो 5 दिन तक चल सकते हैं। लेकिन नाजरीन, जब क्रिकेट की शुरुआत हुई तो उस वक़्त टेस्ट मैच 7 दिन का हुआ करता था। नाजरीन, आपसे ये मैं एक तस्वीर शेयर करता हूँ। ये 3 अगस्त 1836 को हैम्पटन कोर्ट ग्रीन पर रॉयल एमेचर सोसाइटी के अरकान के ज़रिए खेला जाने वाला क्रिकेट का पहला अजीमुल शान मैच है और ये उसकी यादगार तस्वीर है जो आपके साथ इस वक्त शेयर की गई है, जो आप देख रहे हैं। नाजरीन, क्रिकेट को शायद ससेक्स या नॉर्मन के ज़माने में वेल्ड में रहने वाले बच्चों ने बनाया था, जो जनूब मशरक़ी इंग्लैंड में घने जंगलों और क्लियरिंग का इलाका है जो कैंट और ससेक्स में वाक़या है। पहला कतई तहरीरी हवाला 16वीं सदी के आखिर का है। गेम की इब्तदा के बारे में कई क़यास आराइयाँ की गई हैं, जिनमें से कुछ लोग तो ये भी कहते हैं कि ये फ्रांस के शहर फ्लैंडर्स में तख्लीक किया गया था। इन क़यास आराइयों में सबसे कदीम हवाला जो मिलता है वो 1300 का है और मुस्तकबिल के किंग एडवर्ड II के बारे में फ़िक्र करता है कि वो वेस्टमिनिस्टर और न्यूटन दोनों में क्रैग और दीगर गेम्स खेल रहे हैं। ये तजवीज़ किया गया है कि क्रैग क्रिकेट के लिए एक पुराना अंग्रेज़ी लफ्ज़ था, लेकिन माहिरीन की राय है कि ये क्रैग की इब्तदाई हिज्जे थी, जिसका मतलब है आम तौर पर तफरीह और खेल। आम तौर पर यह ख्याल किया जाता है कि क्रिकेट बच्चों के खेल के तौर पर कई नस्लों तक ज़िंदा रहा। इससे पहले कि इसे 17वीं सदी के आगाज़ के आसपास बड़ों ने तेज़ी से अपना लिया था। मुमकिन तौर पर क्रिकेट को बाउल से अखज़ किया गया था, ये फ़र्ज़ करते हुए कि बाउल एक पुराना खेल है। एक बल्लेबाज की मुदाखलत से गेंद को हदफ तक पहुंचने से रोकने की कोशिश करते हुए इसे दूर से मारा जाता था। भेड़ों के चरने वाली ज़मीन पर या साफ़ करने में असल आलात गेंद के तौर पर भेड़ की ऊन या यहाँ तक कि पत्थर या लकड़ी का एक छोटा सा गांठ का गटा हुआ गांठ हो सकता है। उस वक़्त लोग डंडे के साथ पत्थरों के साथ खेलते थे या फिर रुई के जो बॉल थे उनके गिर्द कोई चीज़ लपेटकर कपड़ा या धागा तो उसको मारा जाता था। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर उसको मारने के बाद ज़्यादा बच्चे उसमें जमा होने लगे कि एक बंदा दूसरे की तरफ बॉल फेंकता था, वो उसको आगे से हिट करता तो बच्चे इसको पकड़ने लगे, जिसने आहिस्ता आहिस्ता एक गेम की शक्ल इख्तियार कर ली। जुआ और प्रेस कवरेज 1660 में बहाली के बाद क्रिकेट परवान चढ़ी और ख्याल किया जाता है कि इस वक्त इसने सबसे पहले जुआरियों को अपनी तरफ मतवज्जा किया। ये मुमकिन है जैसा कि कुछ मौरखीन का ख्याल है कि टॉप क्लास मैच शुरू हुए 1664 में। क्यूलियर पार्लियामेंट ने गेमिंग एक्ट 1664 मंजूर किया, जिसने हिस्सिस को 100 पाउंड तक महदूद कर दिया। हालांकि इस वक्त ये एक खुशकिस्मती थी जो आजकल की शराइत में तकरीबन 9 इंक्लूड के बराबर 17वीं सदी के आखिर तक क्रिकेट जुए का एक अहम खेल बन गया था।
جیسا کہ 1697 میں سسیکس میں کھیلے گئے ایک زبردست میچ کی ایک آخری رپورٹ سے ثبوت ملتا ہے جو 11 سائڈ تھا اور 50 گنی ایک طرف کے اونچے داؤ پر کھیلا جاتا تھا۔ 1696 میں صحافت کی آزادی کے بعد پہلی بار کرکٹ کو اخبارات میں رپورٹ کیا جا سکا، لیکن اس سے پہلے کہ اخباری صنعت نے کھیل کی جامع کوریج کو تواتر سے فراہم کرنے کے لیے کافی حد تک ڈال لیا تھا۔ 18ویں صدی کے پہلے نصف کے دوران پریس رپورٹوں کا رجحان کھیل کی بجائے بیٹنگ پر مرکوز تھا۔ 18ویں صدی کی کرکٹ جوئے نے پہلے سرپرستوں کو متعارف کرایا، کیونکہ جواریوں میں سے کچھ نے اپنی ٹیمیں بنا کر اپنے داؤ کو مضبوط کرنے کا فیصلہ کیا، اور یہ خیال کیا جاتا ہے کہ پہلی کاؤنٹی ٹیمیں 1660 میں بحالی کے بعد تشکیل دی گئی تھیں۔ خاص طور پر جب شرافت کے ارکان ملازمت کر رہے تھے، مقامی ماہرین گاؤں کی کرکٹ کے ابتدائی پیشہ ور افراد کے طور پر پہلا معروف کھیل جس میں ٹیمیں کاؤنٹی کے نام استعمال کرتی ہیں وہ 1709 میں ہے، لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ اس طرح کے فکسچر کا اہتمام اس سے بہت پہلے کیا جا رہا تھا۔ 1697 کا میچ شاید سسیکس بامقابلہ ایک اور کاؤنٹی تھا۔ ابتدائی سرپرستوں میں سب سے زیادہ قابل ذکر اشرافیہ اور تاجروں کا ایک گروپ تھا جو تقریباً 1725 سے سرگرم تھا۔ یہی وہ وقت ہے جب پریس کوریج زیادہ باقاعدہ ہو گئی، شاید سرپرستوں کے اثر و رسوخ کے نتیجے میں۔ ان افراد میں دوسرا ڈیوک آف ریچمنڈ، سر ولیم گیج، ایلن بروڈک اور ایڈونسٹڈ شامل تھے۔ ناظرین، کرکٹ انگلینڈ سے آگے کیسے اور کب بڑھی؟ کرکٹ کو 17ویں صدی میں انگلش کالونیوں کے ذریعے شمالی امریکہ میں متعارف کرایا گیا تھا، شاید اس سے پہلے کہ یہ انگلینڈ کے شمال تک پہنچ چکا تھا۔ 18ویں صدی میں یہ دنیا کے دوسرے حصوں میں پہنچا۔ اس سے ویسٹ انڈیز میں تو نو آبادیت اور ہندوستان میں ایسٹ انڈیا کمپنی کے بحری جہازوں نے صدی کے پہلے نصف میں متعارف کرایا تھا۔ 1788 میں نو آبادیت شروع ہوتے ہی آسٹریلیا پہنچا۔ نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ نے 19ویں صدی کے ابتدائی سالوں میں اس کی پیروی کی۔ اعلیٰ طبقے کی طرف سے اس کھیل کو مادر ملک سے پہچاننے کے طریقے کے طور پر فروغ دینے کی کوششوں کے باوجود کینیڈا میں کرکٹ کبھی نہیں چل سکی۔ کینیڈا، آسٹریلیا اور ویسٹ انڈیز کے برعکس 1860 سے 1960 کے دوران اس کھیل کی مقبولیت میں مسلسل کمی دیکھی گئی۔ عوامی شعور میں ایک اعلیٰ طبقے کے کھیل سے منسلک یہ کھیل کبھی عام لوگوں میں مقبول نہیں ہوا۔ گرمیوں کے موسم میں اسے بیس بال سے مقابلہ کرنا پڑتا تھا۔ پہلی جنگ عظیم کے دوران فرانس میں تعینات کینیڈین یونٹ کرکٹ کی بجائے بیس بال کھیلنا پسند کرتے تھے۔ کرکٹ کے قوانین۔ ناظرین، 1744 میں کرکٹ کے قوانین کو پہلی بار مرتب کیا گیا اور پھر 1774 میں اس میں ترمیم کی گئی جب LBW، مڈل سٹمپ اور بیٹ کی زیادہ سے زیادہ چوڑائی جیسی اختراعات شامل کی گئیں۔ ان قوانین میں کہا گیا تھا کہ پرنسپل حضرات حاضرین میں سے 2 امپائروں کا انتخاب کریں گے جو تمام تنازعات کا مکمل فیصلہ کریں گے۔ کوڈز نام نہاد اسٹار اینڈ گارٹر کلب نے تیار کیے تھے، جن کے اراکین نے بالآخر 1787 میں لارڈز میں میریل بون کرکٹ کلب کی بنیاد رکھی۔ MCC فوری طور پر قوانین کا نگہبان بن گیا اور اس نے بعد میں وقتاً فوقتاً اس میں ترامیم کی ہیں۔ ناظرین، انٹرنیشنل کرکٹ کا پہلا میچ 1859 میں سرکردہ انگلش پیشہ ور افراد کی ایک ٹیم پہلی بار غیر ملکی دورے پر شمالی امریکہ روانہ ہوئی، اور 1862 میں پہلی انگلش ٹیم نے آسٹریلیا کا دورہ کیا۔ مئی اور اکتوبر 1868 کے درمیان آسٹریلیائی باشندوں کی ایک ٹیم نے انگلینڈ کا دورہ کیا، جس میں پہلی آسٹریلوی کرکٹ ٹیم بیرون ملک سفر کرنے والی تھی۔ 1877 میں آسٹریلیا میں انگلینڈ کا دورہ کرنے والی ٹیم نے مکمل آسٹریلین 11 کے خلاف 2 میچ کھیلے، جنہیں اب ابتدائی ٹیسٹ میچوں کے طور پر شمار کیا جاتا ہے۔ اگلے سال آسٹریلیا نے پہلی بار انگلینڈ کا دورہ کیا، اور اس دورے کی کامیابی نے مستقبل میں اس طرح کے منصوبوں کی مقبول مانگ کو یقینی بنایا۔